बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों इस्लाम में 3 ऐसी औरतें और 3 ऐसे मर्द हैं जिन पर जिना की सजा लागू नहीं होती। आप सोच रहे होंगे कि क्या ऐसा भी है, कहीं ये बनाकर तो नहीं बोल रहा। लेकिन मेरे दोस्तों, मैं बनाकर नहीं बोलता और इसकी क्या हकीकत है, इस पर आज हम पूरी डिटेल के साथ आपको बताएंगे। हाँ, 3 औरतें और 3 मर्द ऐसे हैं जिन पर जिना का जुर्म अगर साबित भी हो गया फिर भी ये बेकसूर हैं। इन पर शरीयत की तरफ से कोई सजा लागू नहीं होती। पहले वो 3 औरतों के बारे में आपको बताएंगे और उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जिना की सजा क्या है और कुरान और हदीस में इसका क्या हुक्म है। वीडियो बहुत ही प्यारी है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी आधे में कट मत कीजिए। हम आपको पूरी डिटेल के साथ बताने जा रहे हैं। दोस्तों, इससे पहले कि आपको इन सब के बारे में बताया जाए, आपसे एक छोटी सी गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राहे इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें ताकि हमारी इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम इज्जत और अजमत को सबसे कीमती करार देता है, इसकी हिफाजत को हर चीज पर मुकद्दम रखता है। इसलिए जिना इस्लामी मुआशरे में एक घिनौना और माफी के लायक जुर्म नहीं है। इस्लाम में इसकी सख्त सजा मुकर्रर की गई है। याद रहे कि इस्लाम ने इन तमाम रास्तों को बंद कर दिया जो इंसान को गुनाहों की तरफ ले जाने वाले हैं, जैसे बेपर्दगी, बेहयाई और मर्द औरत का मिलना, शराब पीना, जिना करना, गैर मर्दों के सामने बनाव सिंगार वगैरह। मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने जिना को हराम करार दिया क्योंकि ये एक बहुत बड़ा गुनाह है और अल्लाह ताला सूरह बनी इसराइल में फरमाता है कि जिना के करीब ना जाओ क्योंकि वो बेहयाई और बुरा रास्ता है। इस आयत करीमा में जिना से इस अंदाज में रोका गया कि जिना के करीब भी ना जाओ, जिससे मालूम होता है कि जिना बहुत ही बुरी चीज है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बड़ा गुनाह ये है कि तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराओ, हालांकि उसने तुमको पैदा किया। मैंने पूछा कि इसके बाद कौन सा बड़ा गुनाह है? तो आपने फरमाया कि तुम इस खौफ से अपने बच्चे को कत्ल कर दो कि वो तुम्हारे साथ खाना खाएगा। मैंने पूछा फिर कौन सा बड़ा गुनाह है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यह कि तुम अपने पड़ोसी की बीवी से जिना करो। दोस्तों, कहते हैं कि इस्लाम से पहले जिना की सजा ये थी कि शादीशुदा औरतों को घर के अंदर ताहयात यानी जिंदगी भर कैद कर दिया जाता था और गैर शादीशुदा को डांट डपट की जाती थी और इसका जिक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। लेकिन बाद में यह सजा रोक दी गई, रद्द कर दी गई और इसके साथ वो सजा तय हुई जिसका जिक्र आगे आ रहा है। मेरे दोस्तों, अगर देखा जाए तो आजकल इस गुनाह में अक्सर लोग लगे हुए हैं, खास तौर पर उस बाजार में जहां औरतें और मर्द जाते हैं। किसका हाथ किसको लगता है, कहाँ लगता है, कुछ मालूम नहीं होता, चाहे लड़का हो या लड़की हो। और फिर इस गुनाह को करने के बाद अपने दोस्तों को बड़ी शान और बड़ी इज्जत से बताते हैं, यहाँ तक कि उनको भी ऐसा करने का रास्ता दिखा देते हैं। याद रहे कि अगर कोई लड़का या कोई लड़की गुनाह करता है तो उसका गुनाह उसके माँ बाप को भी होता है क्योंकि उन्होंने उनकी शादी वक्त पर नहीं की होती है और जिस वजह से वो गलत काम करने लगते हैं। और शादी की उम्र होने के बाद भी माँ बाप उनकी शादी ना करे तो अल्लाह ताला नाराज होता है और उनके घर वालों के घर की बरकत खत्म हो जाती है और उन माँ बाप से क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हिसाब मांगेगा। इस बड़े गुनाह की और भी सख्त सजाएं हैं, इसलिए खुद भी इससे बचें और अपने दोस्तों को भी इस गुनाह से बचाएं। याद रहे कि अगर आपने खुद की जिनाकारी जैसी गुनाह की बातें अपने किसी दोस्त या सहेली को सुनाया और उसको सुनकर यह भी ऐसा गुनाह करे तो उसका गुनाह आप पर भी होगा क्योंकि आप ही ने उसको यह रास्ता बताया। मेरे दोस्तों, ये थी एक छोटी सी गुफ्तगू जिना जैसे बड़े गुनाहों के बारे में। तो चलिए अब आपको बताते हैं उन 3 औरतों के बारे में जिन पर जिना की हद लागू नहीं होती। तो इस हवाले से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये 3 किस्म के लोगों को कोई अमल नहीं लिखा जाता। यानी 3 किस्म के लोग ऐसे होते हैं कि जिन्होंने अगर जिना किया भी हो तो उन पर भी दीन इस्लाम की तरफ से कोई हद लागू नहीं होगी। एक तो वो नाबालिग है जब तक कि वो बालिग ना हो जाए। दूसरा वो शख्स जो सोया हुआ है जब तक कि बेदार ना हो जाए, जाग ना जाए। और तीसरा वो शख्स है जिसकी दिमागी तवाजुन ठीक ना हो, यानी दीवाना हो, मजनू हो, पागल हो, उस पर भी इसकी कोई हद नहीं है। यानी नाबालिग इस गुनाह के बारे में नहीं पूछा जाएगा। जिनका ताल्लुक अल्लाह के साथ है और जिन गुनाहों का ताल्लुक बंदों से है जैसे कत्ल, चोरी वगैरह, तो उन गुनाहों के बारे में नाबालिग से पूछा जाएगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ میری امت کے بھول چوک اور جس کام کے لیے وہ مجبور کیے جائیں معاف کیا گیا ہے۔ یعنی اگر آپ سے کوئی بھول چوک ہوتی ہے اللہ پاک آپ کو معاف فرما دے گا، یا پھر کسی چیز پر آپ کو مجبور کیا گیا ہے تو وہ بھی اللہ پاک آپ کو معاف فرما دے گا۔ معلوم ہوا کہ اگر زنا کرنے والا عقل مند اور بالغ ہے اور اس نے زنا اپنی مرضی سے کیا ہو، زنا کرنے کے لیے اس پر کوئی ظلم اور زور زبردستی نہ کی گئی ہو، تو یہ سزا کا مستحق ہے۔ یاد رہے کہ زنا کرنے پر رجم کا طریقہ بتایا گیا کہ زمین میں گڈھا کھودا جائے، اس میں اس کو کھڑا کر کے سینے تک مٹی سے دبا دیا جائے اور پھر پتھر مارے جائیں یہاں تک کہ وہ شخص مر جائے۔ یہ کارروائی امام اور مسلمانوں کی ایک جماعت کے سامنے کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کی ایک جماعت حاضر ہونی چاہیے۔ رجم کے بارے میں عورت اور مرد کا حکم برابر ہے، البتہ عورت کے کپڑے باندھ دیا جائے تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو۔ میرے دوستو، یاد رہے کہ زنا کرنا بہت بڑا گناہ ہے، اور اپنے محارم سے زنا کرنا یعنی جس سے پردہ کرنا ضروری ہے تو اس کے ساتھ زنا کرنا اور بھی زیادہ کبیرہ گناہ ہے، اور اس کی سزا رجم ہے۔ اگر شادی شدہ ہے تو اور شادی شدہ نہیں ہے تو 100 کوڑے ہیں۔ لیکن جہاں آج کل اسلامی قانون لاگو نہیں، جیسے کہ ہندوستان، تو یہاں ایسے شخص کو دل سے شرمندہ ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرنا چاہیے، لیکن یہ صرف بغیر شادی شدہ لوگوں کے لیے ہے۔ اگر ایسا شخص گڑ گڑا کر زندگی بھر ایسا گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرما دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مومن ہوتے ہوئے تو کوئی شخص زنا کر ہی نہیں سکتا، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جانا، یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ تو کھلے میدان میں پتھر مار مار کر مار ڈالا جائے، اور اگر کنوارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائیں۔ میرے دوستو، قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ پاک دامن لڑکیاں پاک دامن لڑکوں کے لیے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اچھے ہیں تو آپ کو جو بیوی ملے گی وہ اچھی ہوگی، اور اگر آپ خراب ہیں تو خود ہی سمجھ لیجیے۔ قرآن و حدیث میں زنا کی سزا اور اس کے برا ہونے کے بارے میں بتایا گیا، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ کیونکہ یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ زانیہ اور زانی کو کوڑے مارو، ہر ایک کو 100 کوڑے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر شادی شدہ مرد اور عورتیں زنا کرے تو دونوں کو سنگسار کر دو، یہ اللہ کی طرف سے سزا ہے۔ انسان ایمان کی حالت میں زنا نہیں کرتا، یعنی جب وہ زنا کرتا ہے تو ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے گناہوں کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمسائے کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ یاد رہے کہ زنا ایک ایسا گناہ ہے کہ جس سے نسیان، ایڈز اور کینسر جیسی بیماریاں لاحق ہوتی ہے۔ زنا سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، اور اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ جب دل مردہ ہو گیا تو انسان کے دل سے اسلام کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، یعنی وہ دل ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ یاد رہے کہ انسان جو بھی غلط کام کرتا ہے اس کی قیمت اس کی ماں بہن یا بچوں کو اسی دنیا میں ادا کرنی پڑتی ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ زنا ایک ایسا قرض اور تو ایسا قرض لے گا جو تیرے گھر یعنی ماں بہن یا بیٹی سے یہ قرض وصول کیا جائے گا۔ میرے دوستو، جانے سے پہلے ایک بار پھر ہماری یہ گزارش ہے کہ زنا سے بچیں، اور اللہ ہم سب کو زنا سے بچائے اور ایسے تمام گناہوں سے بچائے جو کہ زنا کا راستہ آسان کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو اس کبیرہ گناہ سے حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور سمجھ میں آئی ہوگی۔ ویڈیو سمجھ میں آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔